अमेरिका के साबिक सदर और मौजूदा सदारती उम्मीदवार डोनाल्ड ट्रंप पे थॉमस क्रूक्स नामी नौजवान ने गोली चला दी। डोनाल्ड ट्रंप इस हमले में महफूज रहे। एफबीआई की जवाबी फायरिंग के नतीजा में थॉमस क्रूक्स तो मारा गया, लेकिन इस हमले ने अपने पीछे कई सवालात को जन्म दे दिया। ये थॉमस क्रूक्स कौन था और इसने डोनाल्ड ट्रंप पे हमला क्यों किया? इस हमले के पीछे और कौन-कौन मुलव्विस है? इन तमाम सवालात के जवाबात ढूंढते हैं हम इस रिपोर्ट में। अमेरिका के साबिक सदर और रिपब्लिकन पार्टी के रहनुमा डोनाल्ड ट्रंप एक इंतखाबी रैली के दौरान फायरिंग में जख्मी हुए, जिसके बाद उन्हें अस्पताल ले जाया गया, मगर अब वो न्यू जर्सी में वाक़ अपने घर पहुंच चुके हैं। हफ्ते को पेनिसिल्वेनिया में होने वाली रैली के दौरान सीक्रेट सर्विस के एजेंट साबिक अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप को उस वक्त स्टेज से अपने साथ हिफाजती आसार में ले गए जब वहाँ गोलियों की सी आवाज़ सुनाई दी। ट्रंप के एक तर्जुमान ने कहा कि डोनाल्ड ट्रंप ठीक हैं। एक मकामी मेडिकल सेंटर में तिबी इमदाद के बाद उन्हें डिस्चार्ज कर दिया गया। अपने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म ट्रूथ सोशल पर एक पोस्ट में डोनाल्ड ट्रंप ने लिखा कि गोली उनके कान के ऊपरी हिस्से को छू कर गुजर गई। उन्होंने सीक्रेट सर्विस का भी शुक्रिया अदा किया। साबिक अमरीकी सदर का कहना है कि मुझे फौरन ही पता चल गया था कि कुछ गलत हुआ है। मैंने सिटी की सी आवाज़ सुनी, गोलियां चली और मुझे फौरन ही महसूस हुआ कि एक गोली मेरी जिल्द को चीरती हुई निकल गई। काफ़ी खून बह गया तो मुझे पता चला कि यहाँ हुआ क्या है। डोनाल्ड ट्रंप के कान पर खून वाज़े तौर पर देखा जा सकता है जब उन्हें सीक्रेट सर्विस के एजेंट अपने हमरा लेकर जा रहे थे। सीक्रेट सर्विस के एजेंट्स उन्हें फौरन ही स्टेज से अपने साथ एक गाड़ी की तरफ ले गए जो उनकी मुंतजिर थी। जब उन्हें गाड़ी में बिठाया जा रहा था तो उन्होंने हवा में अपना मुक्का लहराया। ट्रंप पर हमला करने वाला शख्स आखिर कौन था? एफबीआई के मुताबिक हमला आवर 20 साल नौजवान, जिसकी शनाख्त थॉमस मैथ्यू क्रोकिस के नाम से की गई है। सीक्रेट सर्विस के तर्जमान ने मौका पर ही उस शख्स को जहां भाग कर दिया। क्रोकिस का ताल्लुक पेनिसिल्वेनिया के बेथल पार्क से था। रैली के मकाम से ये जगह तकरीबन 1 घंटा दूर है। रियासती वोटर रिकॉर्ड के मुताबिक वो एक रजिस्टर्ड रिपब्लिकन था। हमला आवर ट्रंप से कितना दूर था? ताहम एफबीआई का कहना है कि वो फौरी तौर पर इस बात का तयन नहीं कर सकता कि हमला आवर ने किस किस्म का असला इस्तेमाल किया या कितनी गोलियां चलाईं। एजेंसी का कहना है कि सीक्रेट सर्विस के एक स्नाइपर ने जवाबी फायरिंग से हमला आवर को हलाक कर दिया। बाद की फुटेज में मुसल्लह एहलकारों को इमारत की छत पर एक लाश के करीब देखा जा सकता है। जो बाइडन और गैर मुल्की रहनुमाओं की जानिब से हमले की मजम्मत। अमरीकी सदर जो बाइडन ने डोनाल्ड ट्रंप की रैली पर होने वाले हमले की मजम्मत करते हुए कहा कि अमरीका में इस किस्म के तशद्दुद की कोई जगह नहीं और हर किसी को इसकी मजम्मत करनी चाहिए। व्हाइट हाउस में तैनात एक अफसर के मुताबिक रैली में फायरिंग के वाक़े के बाद सदर जो बाइडन की डोनाल्ड ट्रंप से फ़ोन पर भी गुफ्तगू हुई। रिपब्लिकन और डेमोक्रेटिक पार्टी के सियासतदानों ने भी इस हमले की मजम्मत की है। बरतानवी वज़ीर आज़म ने ट्रंप की रैली पर होने वाले हमले की मजम्मत करते हुए कहा कि हमारे मुआशरे में सियासी तशद्दुद की किसी भी शक्ल में कोई गुंजाइश नहीं और मेरी दुआएं इस हमले के मुतासिरीन के साथ हैं। पाकिस्तानी वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने भी डोनाल्ड ट्रंप पर होने वाले हमले पर गहरे दुख का इजहार करते हुए कहा कि सियासी अमल में हर किस्म का तशद्दुद काबिल मजम्मत है। ट्रंप की रैली में फायरिंग उस वक्त हुई जब उन्होंने तकरीर शुरू ही की थी। डोनाल्ड ट्रंप अपने हरीफ उम्मीदवार अमरीकी सदर जो बाइडन और उनकी इंतजामिया के हवाले से बात ही कर रहे थे कि वहाँ मुतअद्दिद गोलियाँ चलने की आवाज़ आई। फायरिंग के वक्त डोनाल्ड ट्रंप के पीछे उनके हामी ज़मीन पर फ़ौरन बैठ गए। ख्याल रहे कि रवां बरस नवंबर में डोनाल्ड ट्रंप सदारती इलेक्शन में अमरीकी सदर जो बाइडन का सामना करेंगे। कुछ रिपब्लिकन रहनुमाओं ने रैली में होने वाली फायरिंग के फ़ौरन बाद ही इस हमले का जिम्मेदार सदर जो बाइडन को ठहराते हुए कहा कि वो डोनाल्ड ट्रंप की व्हाइट हाउस में मुमकिन वापसी से मुतल्लिक खदशात पैदा करना चाहते हैं। एक तस्वीर डोनाल्ड ट्रंप के बेटे एरिक ट्रंप ने सोशल मीडिया पर शेयर की और अपने वालिद के बारे में लिखा, अमेरिका को जिस फाइटर की ज़रूरत थी वो ये हैं। दूसरी जानिब सदर बाइडन का इंतज़ामिया ने तमाम बयानात रोक दिए और वो जल्द अज जल्द टीवी पर नशर किए जाने वाले इश्तिहारात को रोकने के लिए भी काम कर रहे हैं। वो समझते हैं कि इस वक्त डोनाल्ड ट्रंप पर तनकीद करना गैर मुनासिब होगा और उन्हें अपनी तवज्जो वाक़ई की मजम्मत करने पर मरकूज़ रखनी चाहिए। वो तमाम सियासतदान जो डोनाल्ड ट्रंप से इत्तेफाक नहीं करते वो भी कह रहे हैं कि जमहूरियत में तशद्दुद की कोई गुंजाइश नहीं है।
ٹرمپ نے 1968 میں یونیورسٹی آف پینسلوانیا سے معاشیات میں بیچلر آف سائنسز کی ڈگری حاصل کی اور ان کے والد نے انہیں 1971 میں اپنے ریئل اسٹیٹ بزنس کا نامزد کیا۔ ٹرمپ نے اسے ٹرمپ آرگنائزیشن کا نام دیا اور کمپنی کو فلک بوس عمارتوں، ہوٹلوں اور گولف کورسز کی تعمیر و تزئین و آرائش کی طرف موڑ دیا۔ 20ویں صدی کے آخر میں کاروباری ناکامیوں کے ایک سلسلے کے بعد اس نے کامیابی کے ساتھ ایسے ضمنی منصوبے شروع کیے جن کے لیے بہت کم سرمایہ کی ضرورت تھی۔ ٹرمپ نے نام کا لائسنس دے کر 2004 سے 2015 تک اس نے ریئلٹی ٹیلی ویژن سیریز دی اپریشینٹس کے مشترکہ پروڈکشن اور میزبانی کی۔ ٹرمپ نے 2016 کے صدارتی انتخابات میں ڈیموکریٹک پارٹی کے امیدوار ہیلی کلنٹن کے خلاف ریپبلکن پارٹی کے امیدوار کے طور پر کامیابی حاصل کی تھی، جبکہ پاپولر ووٹ سے محروم ہو گئے تھے۔ مہم کے دوران ان کے سیاسی عہدوں کو پاپولسٹ، تحفظ پسند، تنہائی پسند اور قوم پرست قرار دیا گیا۔ ان کے انتخابات اور پالیسیوں کے متعدد احتجاج کو جنم دیا۔ وہ پہلے امریکی صدر تھے جن کا کوئی فوجی یا حکومتی تجربہ نہیں تھا۔ اسپیشل کونسل کی تحقیقات میں ثابت ہوا کہ روس نے ٹرمپ کی مہم کے حق میں 2016 کے انتخابات میں مداخلت کی تھی۔ ٹرمپ نے سازشی نظریات کو فروغ دیا اور اپنی مہمات اور صدارت کے دوران بہت سے جھوٹے اور گمراہ کن بیانات دیے جس کی امریکی سیاست میں مثال نہیں ملتی، اور ان کے بہت سارے تبصروں اور اعمال کو نسلی طور پر الزام یا نسل پرستانہ اور بہت سے غلط جنس پرست کے طور پر نمایاں کیا گیا ہے۔ صدر کے طور پر ٹرمپ نے کئی مسلم اکثریتی ممالک کے شہریوں پر سفری پابندی کا حکم دیا، فوجی فنڈز کا رخ امریکہ میکسیکو کی سرحد پر دیوار کی تعمیر کی طرف موڑ دیا اور امریکی سرحد پر نظر بند تارکین وطن کے لیے خاندانی علیحدگی کی پالیسی کو نافذ کیا۔ اس نے ماحولیاتی تحفظات کو کمزور کیا، 100 سے زیادہ ماحولیاتی پالیسیوں اور ضوابط کو واپس لے لیا۔ انہوں نے 2017 کے ٹیکس کی کٹوتی اور ملازمتوں کے ایکٹ پر دستخط کیے۔ ٹرمپ نے 2020 کی صدارتی انتخابات میں جو بائیڈن سے ہارنے کے بعد تسلیم کرنے سے انکار کر دیا، بڑے پیمانے پر انتخابی دھاندلیوں کا جھوٹا دعویٰ کیا اور حکومتی اہلکاروں پر دباؤ ڈال کر متعدد ناکامیوں، قانونی چیلنجز کو بڑھا کر اور صدارتی منتقلی پر رکاوٹ ڈال کر نتائج کو الٹنے کی کوشش کی۔ 6 جنوری 2021 کو اس نے اپنے حامیوں پر زور دیا کہ وہ US کیپٹل کی طرف مارچ کریں، جس پر ان میں اکثر نے حملہ کیا، جس کے نتیجے میں متعدد اموات ہوئیں اور انتخابی ووٹوں کی گنتی میں خلل پڑا۔ ٹرمپ واحد امریکی صدر ہے جن کا 2 بار مواخذہ ہوا ہے۔ بائیڈن کی تحقیقات کے لیے 2019 میں یوکرین پر دباؤ ڈالنے کی کوشش کرنے کے بعد ایوان نمائندگان نے طاقت کے غلط استعمال اور کانگریس کی راہ میں رکاوٹ ڈالنے پر ان کا مواخذہ کیا۔ انہیں فروری 2020 میں سینیٹ نے بری کر دیا۔ ایوان نے ان کی جنوری 2021 میں بغاوت پر اکسانے کے الزام میں دوبارہ مواخذہ کیا اور فروری میں سینیٹ نے انہیں بری کر دیا۔ اسکالر اور مورخین ٹرمپ کو امریکی تاریخ کے بدترین صدور میں سے ایک قرار دیتے ہیں۔ سابق امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ ایووکاسز میں فتح حاصل کر کے 2024 کے صدارتی انتخابات کے لیے ریپبلکن ٹکٹ حاصل کرنے کے واضح طور پر قریب پہنچ گئے ہیں۔ لووا کاسز میں ڈونلڈ ٹرمپ کو ملنے والے ووٹوں کی تعداد ریپبلکن ٹکٹ حاصل کرنے کے خواہشمند تمام امیدواروں کے مجموعے ووٹوں سے زیادہ تھی۔ بائیوٹیک ٹیکنالوجی سے منسلک کاروباری شخصیت وویک رام سوامی، جو حالیہ دنوں میں ریپبلکن پارٹی کے حامیوں کی توجہ کا مرکز رہے تھے، وہ بھی ریپبلکن ٹکٹ حاصل کرنے کی دوڑ سے باہر ہو چکے ہیں اور انہوں نے ڈونلڈ ٹرمپ کی حمایت کر دی ہے۔ ان کے بعد ایسا ہچسن بھی ریپبلکن پارٹی کی صدارتی ٹکٹ حاصل کرنے کی ریس سے دستبردار ہو چکے ہیں۔ اگر ڈونلڈ ٹرمپ رواں سال 5 نومبر کی امریکہ میں ہونے والے صدارتی انتخابات کے لیے ریپبلکن ٹکٹ کا جیتنے میں کامیاب ہو جاتے ہیں اور بعد میں انتخابات بھی جیتنے میں کامیاب ہو جاتے ہیں، تو وہ جدید امریکی تاریخ کی پہلی شخصیت بن جائیں گے جو انتخابات میں شکست کے بعد صدارت کے عہدے سے محروم ہوئے، لیکن پھر اگلے انتخابات جیت کر اقتدار میں واپس آ گئے۔